अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी। अल्लाह ताला आप सबको अपने ख़ास हिफ्ज़ व अमान में रखे और बहुत सी खुशियाँ अता करे और सुकून से आपकी ज़िंदगी भर दें, आमीन सुम्मा आमीन। इसके अलावा मैं आप सब से आज अपने चैनल के हवाले से कुछ बात करना चाह रही हूँ, थोड़ी सी चिट चैट। और वो ये कि मेरा चैनल कैसे बन गया और मैंने क्यों बनाया। बन तो खैर इत्तेफाकिया गया, ये 10 महीने पहले 10 मंथ्स अगो। मैं किसी बस स्ट्रेस से गुज़र रही थी और उससे पहले मैं यूट्यूब यूज़र बिल्कुल भी नहीं थी, तो मुझे यूट्यूब का तो बिल्कुल कोई अंदाज़ा ही नहीं था। तो मैं बस उस वक्त भी यही था कि मैं स्क्रॉल अप एंड स्क्रॉल डाउन कर रही थी मोबाइल, और मुझे कुछ नहीं पता था कि मैं कर क्या रही हूँ। और बस कभी फेसबुक खोला ऑफ़ किया, यूट्यूब खोला ऑफ़ कर दिया, तो कुछ नहीं पता था मुझे क्या हो रहा है। बहरहाल तो यूट्यूब ही यूज़ करते करते एक अचानक मेरे सामने दुआ आई। तो उससे पहले मैं जिस परेशानी से गुज़री, उस दुआ ने मेरी बहुत हेल्प की। उससे पहले मेरी नज़रों से नहीं गुज़री थी वो, तो उस वक़्त मुझे किसी ने रेकमेंड की और मैंने वो दुआ फ़ौरन पढ़ना शुरू कर दी। और वो मतलब आप समझें कि एक टर्निंग पॉइंट जो होता है ना किसी सिचुएशन का, वो दुआ वो साबित हुई। मतलब वो अर्श पे पहुँचती है अल्लाह के पास डायरेक्ट। और मैंने उस वक़्त मुझे जब यूट्यूब के सामने नज़र आई वो दुआ, तो मुझे फ़र्स्ट टाइम मैंने देखी थी और मैंने उसके बेनिफिट्स सुने थे। और जबकि मैं उसके बेनिफिट्स जो है मुझे मिल चुके थे, उसका जो फल उस दुआ का है। तो और क्योंकि जिस वक़्त मैंने वो दुआ पढ़ी तो मेरा दिल चाह रहा होता था कि या अल्लाह मैं इतनी फ़ाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग होती कि मैं हर हॉस्पिटल में ये फ्रेम करवा के लगवा देती कि जब किसी का प्यारा किसी मुश्किल से गुज़र रहा होता है, आपको नहीं समझ में आ रहा होता कि हम कौन से ऐसे अल्फाज हम पुकारें अपने रब को कि अल्लाह ताला फ़ौरन हमें जो है मुश्किल से निकाल दे, आसान कर दे और हमारी पुकार सुन ले। तो दिल चाह रहा होता था मेरा कि मैं फ्रेम करवा के लगवा दूँ। तो मैंने फिर जब वो यूट्यूब पे देखी, तो मेरी आदत है मैं कमेंट बॉक्स में पहले जाती हूँ। तो मैंने उसी आदत के तहत मैं कमेंट बॉक्स में गई, तो मैंने देखना चाह रही थी कि सबके एक्सपीरियंसेस उससे रिलेटेड, या अगर कोई कंफ्यूज है तो आप अपना एक्सपीरियंस बताते हैं तो अगला बंदा ज़रा मोटिवेट हो जाता है, कन्विंस हो जाता है, जिसने नहीं कभी पढ़ी होती। हालांकि ये सिर्फ ईमान की मजबूती की बात होती है कि अगर आपको बस आपका ईमान मजबूत है, आप सेकंड क्वेश्चन नहीं करेंगे और आप उस अपने मुश्किल वक्त में आपको जो कोई भी जो बताएगा, आप फ़ौरन अल्लाह के कलाम पे यकीन के साथ, अपने ईमान के साथ, मजबूती के साथ आप पढ़ना शुरू कर देंगे। खैर उसमें फिर मुझे एक कंफ्यूज कमेंट नज़र आया हो, तो मैं रिप्लाई कर रही, तो मेरे पास गूगल अकाउंट नहीं था, तो मैं नहीं मुझे अलाउ हो रहा था, तो मैंने इस वजह से मुझे फिर गूगल अकाउंट बनाना पड़ा। फिर मैंने गूगल अकाउंट बनाया तो फिर अलाउ हो गया, मैंने कमेंट किया तो उनके बहुत से कंफ्यूज क्वेश्चंस आते जा रहे थे। मतलब वो बहुत कंफ्यूज हो रहे थे, उन्होंने कभी वज़ाइफ नहीं पढ़े होंगे, जो भी मामला होगा। तो इन दी एंड मैंने उन्हें फिर मुझे बोलना पड़ा कि आप मत पढ़ें। मतलब जो बता रहे थे, जो आलिम दीन थे, वो तो सिर्फ एक दफ़ा वो आयत कह रहे थे, तस्वीर भी नहीं कह रहे थे, ना 3 दफ़ा ना 5 दफ़ा, कि आप एक दफ़ा पढ़ लें। तो मैंने फिर उनको बोला कि आप एक दफ़ा पढ़ लें जो वो बता रहे हैं, आप इतनी मुश्किल में लोगों के कमेंट्स क्यों आप पढ़ रहे हैं, उससे तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो वो फिर उन्हें फिर भी नहीं समझ में आ रही थी वो। फिर मैंने बोला कि आप ऐसा करें, आप ना पढ़ें, आप नमाज अगर पढ़ते हैं आप नमाज पढ़ें, अल्लाह ताला को आप जैसे पुकारना चाहते हैं आप अपनी ज़ुबान में पुकारें। अल्लाह ताला हमारे दिलों का हाल जानता है, अल्लाह आपकी दुआ कबूल करेगा, आसानी करेगा। बहरहाल फिर वो बात ख़त्म हो गई। तो फिर क्योंकि मैंने अकाउंट तो बना लिया था, उसके बाद फिर मैं ऐसे ही यूज़ कर रही होती थी, क्योंकि इतना मेरा एब्सेंट माइंड हो रहा होता था उन दिनों। तो मैं देखते ही देखते मुझे फिर जब 10 दिन गुज़रे, 15 दिन, महीना गुज़रा, तो मुझे थोड़ा सा अंदाज़ा हुआ कि इसमें जो है ना, मैं जो समझ रही हूँ यूट्यूब वो नहीं है। मैं समझती थी कि अगर हमें वीडियो रिलेटेड कोई चीज़ देखनी है
تو ہم یوٹیوب پہ ٹائپ کریں گے وہ ہمارے سامنے آ جائے گی، وہ نعت ہو، وہ سانگ ہو، وہ کوئی ڈاکیومنٹری ہو، مووی ہو، ڈرامہ ہو، کچھ بھی ہو۔ اور اگر ہم گوگل پہ کریں گے تو تھیوریٹیکل جو بھی چیز ہوگی، ہمیں ریٹن جو ہے اگر ہمیں چاہیے تو ہمیں وہ انفارمیشن مل جائے گی۔ میرے مائنڈ میں یہ تھا، کیا کہہ سکتے ہیں، اب نہیں ہے اب میرا مائنڈ کلیئر ہو گیا ہے۔ تو جب میں نے یوز کیا تو میں نے دیکھا کہ کامن پیپل جو ہیں ان کے چینلز ہیں، اس میں میرے سامنے ولیج ولاگنگ چینلز آئے اور کوکنگ چینلز آ رہے ہیں، اسلامک چینلز آ رہے ہیں، اور فیشن ریلیٹڈ، مطلب کامن لوگوں کے آ رہے ہیں، عام لوگ اس میں اپنے چینلز بنائے ہوئے ہیں۔ پھر میں نے سوچا مطلب اتنے سمپل جو ولیج کے لوگ ہیں وہ بھی بنائے ہوئے ہیں۔ پھر مجھے ایک آئیڈیا کلک ہوا کہ میرے پاس تو پھر پلیٹ فارم ہے، میں کیوں نہ اس کو یوز کروں۔ تو جو دعا میں سب کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی ہوں تو میں اس پلیٹ فارم کے تھرو میں خود اس کو سب کے ساتھ شیئر کروں، اور اگر اس میں سے کسی ایک بہن بھائی کا بھی فائدہ ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کسی کی مشکل آسان کرتا ہے اور وہ سچے دل سے میرے لیے دعا کر دیتا ہے، تو میرے لیے تو اس سے بڑھ کے کوئی چیز نہیں ہے۔ تو میں نے پھر اس اپنے گوگل اکاؤنٹ کو جو ہے میں نے پھر تھوڑی سیٹنگ جا کے دیکھی، اور میں نے پھر اس کا نام پھر میں نے روشنی ایمان کی اپنے چینل کا نام کر دیا، کیونکہ میرے مائنڈ میں یہی تھا۔ وہ جو میں نے کامنٹ باکس میں جو میری چیٹ ہوئی تو مجھے یہ ہوا کہ اللہ کے کلام میں ہمارے مائنڈ میں اتنی کنفیوژن، اتنے سوال جواب کیوں ہیں، ہونے نہیں چاہیے۔ تو میں نے پھر اس وجہ سے صرف جو ہے آپ کی ایمان کی اتنی مضبوطی ہونی چاہیے کہ آپ کو اگر کوئی اس میں اعظم بتا رہا ہے نا، آپ بغیر کسی سوچ کے کہ آزمانا ہمارا کام نہیں ہے، ہم کون ہوتے ہیں اپنے رب کو آزمانے والے۔ تو پھر مجھے یہی ہوا کہ میں اس پلیٹ فارم کو یوز کروں، اور میں اس میں اس دعا کے علاوہ بھی بہت سی ایسی دعائیں ہیں اس میں اعظم ہیں، اور نماز سے ریلیٹڈ بہت ساری، مطلب ہمارے اسلام سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں جو بہت چھوٹی چھوٹی سی ہیں، جن کو ہم آزما لیں تو ہماری زندگی آسان ہی آسان ہے۔ تو میں ضرور وہ شیئر کرنا چاہوں گی اپنے یوٹیوب فیملی کے تمام بہن بھائیوں سے۔ اس کے علاوہ اور بہت سی ہیلتھ ٹپس ہوتی ہیں، ہاؤس ہولڈ ٹپس ہیں، بیوٹی ٹپس ہو گئیں، ہر چیز ہماری لائف کا حصہ ہے۔ بیوٹی ٹپس از ناٹ مطلب اباؤٹ بیوٹی، اٹ از کلینلینس، ہمیں مطلب وہ اس میں کلین ہونا بتاتی ہیں، تو ہمارا مذہب بھی ہمیں یہی بتاتا ہے نا کہ صفائی نصف ایمان ہے، تو وہ بھی اسی کا حصہ ہی ہیں۔ تو میں جو بھی ہماری لائف ریلیٹڈ اس طرح کی چیزیں ہیں، سم ٹائمز ولاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کر لوں گی، اور کچھ بھی مطلب کوشش یہی ہوگی کہ میں جو بھی کانٹینٹ کریٹ کروں وہ اچھا ہو، اور اگر آپ نے میرا ساتھ دیا اور مجھے سپورٹ کیا تو انشاءاللہ تعالی میں اچھا کانٹینٹ کریٹ کروں گی، اور آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ اور سپورٹ کے علاوہ جو اسلامک ریلیٹڈ چیزیں ہیں وہ تو میں نے کرنی ہی کرنی ہے۔ میرا مقصد جو ہے صدقہ جاریہ ہے، اور اگر اس سے کسی کو فائدہ ہوتا ہے وہ تو میں نے کرنا ہی ہے۔ باقی آپ لوگ شیئر کریں گے، اگر مجھے سپورٹ کریں گے تو مجھے موٹیویشن ملے گی، تو انشاءاللہ میں اور اچھا کام کرنے کی کوشش کروں گی۔ اور باقی میں نعت وغیرہ میرا شوق ہے، اور وہ بھی میں آپ سب نے پہلے بھی میں نے نعتیں وغیرہ ڈالی ہیں اور پسند کی گئی ہیں۔ انشاءاللہ میں آگے بھی اچھی نعتیں شیئر کروں گی آپ کے ساتھ، اور بس یہی مقصد ہے میرے چینل کا۔ انشاءاللہ keep in touch with me, connect with me, support me. I'll be there for you. Thank you so much. Allah Hafiz. Love you all.